नाज़रीन, इमरान खान की मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल पर यह शेर है कि ये हादसात ना समझें अभी के पस्त हूँ मैं, शिकस्ता हो कभी नाकाबिले शिकस्त हूँ मैं। दोस्तों, पीडीएम ने इमरान खान को शिकस्त से दो चार करने की हर वो कोशिश की है जो की जा सकती थी, और एजेंडा क्या था कि बस किसी भी तरह कप्तान को नाअहल करके बड़े मियाँ को अहल किया जाए, इन्हें सियासत में वापस लाया जाए। और अपने इस एजेंडे को पूरा करने के लिए शहबाज हुकूमत ने इमरान खान को नाअहल भी किया, सजा भी दिलवाई और जेल में भी डाला। हत्ता कि इन्हें जान से मारने की भी भरपूर कोशिशें की गई कि बस जैसे तैसे करके नवाज शरीफ को वापस लाया जाए। और इनके नज़दीक नवाज शरीफ की वापसी तब ही हो सकती है जब इमरान खान माइनस हो जाए। दोस्तों, आज के वीडियो पीडीएम की इन्हीं खाम ख्यालियों और चालों से मुतालिक है, जबकि कुछ अपडेट्स इसके बरक्स भी हैं। इतलात आई हैं इमरान खान को जेल में भेजकर अब खुद बड़े मियाँ भी डर का शिकार हो गए, जिसके बायस इन्होंने मुल्क वापस आने से इनकार कर दिया। जबकि दूसरी जानब फौज के सुप्रीम कमांडर ने भी नई इंतखाबात का डंका बजा दिया है। इन सारी अपडेट से मुतालिक जो सवालात ज़ेर बहस होंगे वो ये हैं कि सारी प्लानिंग्स के बाद अब नवाज शरीफ ने वतन वापस आने से इनकार क्यों कर दिया, आरिफ अलवी ने नई इंतखाबात की क्या तारीख दी है, मरियम नवाज ने कप्तान के खिलाफ कौन सा बड़ा महाज खोल लिया है, बड़ी खबरें आ गई। नाज़रीन, सियानों का कौल है कि जब किसी का बुरा वक्त आता है तो वो पाताल में भी छुप जाए, अपने अंजाम से नहीं बच सकता। नवाज शरीफ ने सिर्फ वतन वापस आने के लिए पीडीएम की डोरियों को अपने मतलब के नताज के लिए खूब हिलाया। इमरान खान को नाअहल करवा कर सजा दिलवा कर भी वो इसी खौफ में मुब्तला है जो इनको मुल्क छोड़ते वक्त था। वो खौफ यह है कि वतन वापसी के वक्त कहीं इन्हें भी गिरफ्तार करके जेल में ना डाल दिया जाए। और अगर देखा जाए तो इनका ये डर बजा है। ऐसा क्यों है, आगे चल के इसे वीडियो में बताया जाएगा। साथ ही कुछ ये खबरें भी शेयर करेंगे कि सदर आरिफ अलवी ने अपना अहम तरीन इख्तियार इस्तेमाल करते हुए नई इंतखाबात की तारीख दे दी है। वो तारीख क्या है, मुल्क में नई इंतखाबात कब हो रहे हैं, क्या नवाज शरीफ की गैर मौजूदगी में ही नून लीग इलेक्शन लड़ेगी, क्या इमरान खान नई इंतखाबात से कबल ही जेल से रिहा हो जाएंगे। सनसनीखेज खबरों से भरपूर इस वीडियो में यह भी डिस्कस होगा कि एस्टेब्लिशमेंट का पीडीएम को मजीद वक्त देने से इनकार, इलेक्शन मुकर्रर वक्त पर ही होंगे, ताकतवरों ने फैसला कर लिया। मुल्क में अगले 10 दिन निहायत अहम तरीन करार, नवाज शरीफ ने पाकिस्तान वापसी से इनकार कर दिया, पीडीएम की परेशानियों में इजाफा हो गया। नाज़रीन, पीडीएम आइंदा 10 रोज में तितर बितर हो जाएगी कि पेशगोइयों ने न सिर्फ शरीफ बरादरान को चुकन्ना कर दिया है बल्कि एस्टेब्लिशमेंट भी मोहतात हो गई है। नवाज शरीफ ने वतन वापसी से इनकार क्यों कर दिया, इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चलें कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के जवाबी खत के बाद सदर ममलिकत आरिफ अलवी की जानब से इंतखाबात की तारीख दिए जाने का इम्कान है। सदर ममलिकत आइन के आर्टिकल 48 के शिक 5 के तहत खुद तारीख दे सकते हैं। सदर ममलिकत आरिफ अलवी ने इलेक्शन कमीशन को खत लिख कर मुशावरत से मुतालिक आइनी हक इस्तेमाल कर लिया। सदर ममलिकत ने गुज़श्ता रोज चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मुलाकात की दावत दी थी ताकि इंतखाबात की तारीख पर मुशावरत की जा सके। तहम चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान आजा ने आम इंतखाबात की तारीख से मुतालिक सदर के खत का जवाब देते हुए कहा कि इलेक्शन एक्ट तरमीम के बाद कमीशन को इंतखाबात की तारीख देने का इख्तियार है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सदर ममलिकत आरिफ अलवी को लिखे गए जवाबी खत में कहा कि कौमी असम्बली आइन के आर्टिकल 58(1) के तहत वज़ीर-ए-आज़म की सिफारिश पर सदन ने 9 अगस्त को तहलील की। अब इलेक्शन एक्ट की सेक्शन 57 में 26 जून को तरमीम कर दी गई है। इस तरमीम से कबल सदर इलेक्शन की तारीख के लिए कमीशन से मुशावरत करता था। अब सेक्शन 57 में तरमीम के बाद इलेक्शन कमीशन को तारीख या तारीखें देने का इख्तियार है। खत में कहा गया कि आइन के आर्टिकल 48(5) को आइन के आर्टिकल 58(2) के साथ पढ़ा जाए, वज़ीर-ए-आज़म की सिफारिश पर असम्बली तहलील की जाए तो कमीशन को आम इंतखाबात की तारीख देने का इख्तियार है। गुज़श्ता रोज़ सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने मुल्क में आम इंतखाबात की तारीख के फैसले के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को खत लिखा था, जिसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इंतखाबात की तारीख के लिए मुलाकात की दावत दी गई थी। ख्याल रहे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ज़ेर सदारत अहम इजलास में सदर ममलिकत की जानब से मुलाकात के लिए लिखे गए खत पर गौर के बाद फैसला किया गया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर डॉक्टर आरिफ अलवी से मुलाकात नहीं करेंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को जवाबी खत भी लिखा, जिसमें कहा गया कि इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम के बाद इंतखाबात की तारीख देना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। नाज़रीन, हमारे मौजूदा हुक्मरानों में इक़्तिदार की हवस इतनी बढ़ गई है कि अवाम का वजूद भी इन्हें कहीं नजर नहीं आ रहा। इतलात यह भी है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म और मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने फिलहाल वतन वापस न आने का फैसला कर लिया। मीडिया रिपोर्ट्स में ज़ाय का हवाला देते हुए बताया गया कि मुल्क में आम इंतखाबात फरवरी 2024 में होने की सूरत में मुस्लिम लीग नून के कायद को अक्टूबर या नवंबर में वतन वापसी की तजवीज़ दी गई है, जिसके नतीजे में नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की मुलाकात में साबिक वज़ीर-ए-आज़म के सितंबर में वतन वापस न आने पर इत्तेफाक किया गया।
اب ان کی واپسی اکتوبر یا نومبر میں متوقع ہے، جبکہ نواز شریف نے وطن واپس آنے کے لیے پنجاب کے دارالحکومت لاہور کی پرواز بک کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ مسلم لیگ نون کے قائد کی اپنے بھائی اور پارٹی کے صدر شہباز شریف سے ہونے والے ملاقات میں آئندہ کی سیاسی حکمت عملی اور ملکی سیاست کے مستقبل پر غور کیا گیا۔ اس ملاقات میں آئندہ عام انتخابات کے لیے مسلم لیگ نون کی انتخابی مہم پر مشاورت ہوئی اور پارٹی کے آئندہ کے بیانیے کے حوالے سے غور ہوا۔ بتایا جاتا ہے کہ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف سے سابق سینیٹر چودھری ظفر اقبال نے بھی ملاقات کی۔ اس دوران گفتگو کرتے ہوئے نواز شریف نے کہا کہ جمہوری سسٹم چلتا رہنا چاہیے، کسی صورت جی ریل نہیں ہونا چاہیے، وکلا سے مشاورت جاری ہے، جلد پاکستان واپس آؤں گا۔ اسی طرح پارٹی قائد سے ملاقات کے بعد نون لیگ لاہور کے صدر سیف الملوک کھوکھر نے لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف کی وطن واپسی کی تاریخ ہفتے تک طے ہو جائے گی۔ نواز شریف کو استقبال کی تیاریوں سے متعلق بریفنگ دی۔ سابق وزیر اعظم کی جانب سے مزید ہدایات جاری کی گئی۔ لاکھوں لوگ اپنے قائد کے استقبال کے لیے آئیں گے۔ ادھر مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز نے کہا کہ عمران خان کی چوری ثبوتوں کے ساتھ پکڑی گئی، مہینوں صفائی کا موقع بھی دیا گیا، یہ نواز شریف کی طرح کوئی سیاسی انتقام پر مبنی مقدمہ نہیں۔ امرتا بندیال قانون انصاف کے چہرے کو ساس اور بچوں کی خاطر مسخ کر رہے ہیں۔ انہوں نے ٹویٹر پر اپنے بیان میں کہا کہ چیف جسٹس صاحب، جب نواز شریف کو جھوٹے مقدمے میں بغیر کسی قصور کے اتنی سخت سزائیں سنائی گئی تھیں، آپ بھی شامل تھے، کیا اس وقت اس طرح کا کوئی سوال آپ نے پوچھا تھا، یا یہ سب آپ کو عمران خان کے لیے یاد آتا ہے؟ پچھلی بار آپ نے توشہ خانہ چور کو ریسٹ ہاؤس شفٹ کیا تھا، اس بار ہوٹل کیسا رہے گا؟ انہوں نے کہا کہ جس حالت میں چوروں کو رکھا جاتا ہے، اس سے بہتر حالت میں رکھا گیا ہے۔ یہ نواز شریف کی طرح انتقام پر مبنی سیاسی مقدمہ نہیں ہے، یہاں چوری ثبوتوں کے ساتھ پکڑی گئی ہے، مہینوں صفائی کے متعدد مواقع دیے گئے، مگر بندیال صاحب کا لاڈلا ان کی ناک کے نیچے عدالت سے بھاگتا رہا، تب کیوں نہ بولے؟ قانون اور انصاف کے چہرے کو ساس اور بچوں کی طرح مسخ کرنے پر امرتا بندیال صاحب اپنے لیے تاریخی بدنامی ساتھ لیے جا رہے ہیں۔ اس کا جواب ان کو دینا پڑے گا، یا پھر ساکر مثال کی طرح ان کو دنیا سے منہ چھپا کر ساری زندگی گزارنی پڑے گی۔ اسی طرح سینئر رہنما مریم اورنگزیب نے کہا کہ عدالتی ریاستی دہشت گردی اور چوروں کی پناہ گاہ نہیں ہوتی۔ عمران خان نے پاکستان پر حملہ کیا، ریاستی مفادات کو نقصان پہنچایا، اسے تحفظ دینے سے ریاست کے مفادات کو نقصان پہنچے گا۔ چوری ثبوتوں کے ساتھ پکڑی گئی، مہینوں صفائی کا موقع بھی دیا گیا، یہ نواز شریف کی طرح کوئی سیاسی انتقام پر مبنی مقدمہ نہیں۔ امرتا بندیال قانون انصاف کے چہرے کو ساس اور بچوں کی خاطر مسخ کر رہے ہیں۔ انہوں نے ٹویٹر پر اپنے بیان میں کہا کہ چیف جسٹس صاحب، جب نواز شریف کو جھوٹے مقدمے میں بغیر کسی قصور کے اتنی سخت سزائیں سنائی گئی تھیں، آپ بھی شامل تھے، کیا اس وقت اس طرح کا کوئی سوال آپ نے پوچھا تھا، یا یہ سب آپ کو عمران خان کے لیے یاد آتا ہے؟ پچھلی بار آپ نے توشہ خانہ چور کو ریسٹ ہاؤس شفٹ کیا تھا، اس بار ہوٹل کیسا رہے گا؟ انہوں نے کہا کہ جس حالت میں چوروں کو رکھا جاتا ہے، اس سے بہتر حالت میں رکھا گیا ہے۔ یہ نواز شریف کی طرح انتقام پر مبنی سیاسی مقدمہ نہیں ہے، یہاں چوری ثبوتوں کے ساتھ پکڑی گئی ہے، مہینوں صفائی کے متعدد مواقع دیے گئے، مگر بندیال صاحب کا لاڈلا ان کی ناک کے نیچے عدالت سے بھاگتا رہا، تب کیوں نہ بولے؟ قانون اور انصاف کے چہرے کو ساس اور بچوں کی طرح مسخ کرنے پر امرتا بندیال صاحب اپنے لیے تاریخی بدنامی ساتھ لیے جا رہے ہیں۔ اس کا جواب ان کو دینا پڑے گا، یا پھر ساکر مثال کی طرح ان کو دنیا سے منہ چھپا کر ساری زندگی گزارنی پڑے گی۔ اسی طرح سینئر رہنما مریم اورنگزیب نے کہا کہ عدالتی ریاستی دہشت گردی اور چوروں کی پناہ گاہ نہیں ہوتی۔ عمران خان نے پاکستان پر حملہ کیا، ریاستی مفادات کو نقصان پہنچایا، اسے تحفظ دینے سے ریاست کے مفادات کو نقصان پہنچے گا۔